बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 1 मार्च 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह अल इमरान की आयत 134 में इरशाद बारी ताला है, जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं खुशी में और गम में, जो गुस्से को पी जाते हैं और दूसरों के कसूर माफ़ कर देते हैं, ऐसे नेक लोग अल्लाह को बहुत पसंद हैं। अल्लाह ताला हमें इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। रियाद की बल्दिया ने अहम कार्रवाई करते हुए जाली ऊद बनाने वाले गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार कर लिया है। रियाद की बल्दिया ने लकड़ी और बुरादे से जाली बखूर बनाने वाले गैर मुल्कियों को गिरफ़्तार किया। इतलात मिली थी कि कुछ गैर मुल्की अफराद एक मकान की छत पर लकड़ी के बुरादे में खुशबूदार तेल मिलाकर इसे असली बखूर के तौर पर फ़रोख्त करते हैं। बल्दिया ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो भी शेयर किया, जो आप इस वक्त देख रहे हैं। इन अफराद ने घर की छत को जालसाजी का कारखाना बना रखा था। गैर मियारी और मौज़र शहद अशिया का इस्तेमाल करके लकड़ी को असली ऊद बनाने में इस्तेमाल करते थे। इन अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। इनका ताल्लुक़ किस मुल्क से है, इसकी इतलात नहीं आई। मकान मालिक को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए सिक्योरिटी इदारों ने तलब कर लिया है। सऊदी अरब में वजारत अफरादी क़ुव्वत, जिसका साबका नाम वजारत मेहनत है, इसकी जानिब से तमाम गैर मुल्की अफराद को वाज़ेह तौर पर यह एलामिया जारी करके बता दिया गया है कि अगर फ़िरक़ैन यानी मज़दूरों और कंपनियों के दरमियान कोई भी मामलात ख़राब हो जाते हैं तो फ़ौरी तौर पर मकतब अमल से रुजू किया जाए। एक शख्स ने सवाल किया कि 28 साल से वो एक कंपनी में मुलाजिम है, मगर अब कंपनी की जानिब से मेरे वाजिबात अदा नहीं किए जा रहे, मुझे क्या करना चाहिए, इस बारे में मुझे सही मशवरा दिया जाए। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि कंपनी और मज़दूरों के दरमियान जो भी इख्तलाफात हों, इसका हल लेबर कोर्ट में जाकर ही हल हो सकता है, जहां पर तमाम केस का जायज़ा लिया जाता है और जो भी फ़िरक़ैन के पास सबूत होते हैं उसकी बुनियाद पर फ़ैसला कर दिया जाता है। ममलिकत के कानून मेहनत यानी लेबर कवानीन के मुताबिक गैर मुल्की कारकुनों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कंपनियों पर लाजिम है कि वह अपने कारकुनों के हकूक़ और जो भी वाजिबात हैं उसे वक्त पर अदा कर दें। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो कवानीन के मुताबिक इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। हकूक़ की अदम अदायगी की सूरत में वजारत अफरादी क़ुव्वत के ज़ैली इदारे लेबर कोर्ट से रुजू किया जा सकता है, जिसे अरबी में मकतबुल अमल अल अमाल के नाम से जाना जाता है। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत के कवानीन के मुताबिक कारकुनों के हकूक़ का तयन कर दिया गया है, यानी तमाम हकूक़ मुख्तलिफ़ आर्टिकल जो लेबर लॉ में मौजूद हैं उसमें डिफ़ाइन हो चुके हैं, जिसके तहत 5 साल तक कोई भी शख्स जो मुलाजमत किसी कंपनी में करेगा, हर साल के मुकाबले में आधी तनख्वाह उसे दी जाएगी। कवानीन के मुताबिक 2 साल के लिहाज से भी यही हकूक़ हैं। 5 साल से ज़ायद अगर कोई भी शख्स किसी भी जगह पर मुलाजमत करता है तो हर महीने 1 माह के लिहाज से तनख्वाह जितनी भी उसकी टोटल बनती है वो अदा की जाएगी। सऊदी वजारत अमल की जानिब से तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है कि सबूत जिनके पास हैं वो लाजमी तौर पर सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत से शिकायत दर्ज कराएँ। इब्तदाई तौर पर 21 दिन के लिहाज से इनके पास केस सुना जाएगा। कंपनी और वर्कर के दरमियान अगर इख्तलाफात ख़त्म नहीं होते, कोई फ़ैसला नहीं हो पाता, तो ये केस आगे सऊदी लेबर कोर्ट जहां जज मौजूद होते हैं वहां पर चला जाता है, जहां कवानीन के लिहाज से फौरी तौर पर अमल करते हुए जिसके हकूक़ जिस पर वाजिब होते हैं वो लाजमी उसे दिलाए जाते हैं। कोई कंपनी अगर फिर भी नहीं देती तो उसका पूरा सेटअप बंद कर दिया जाता है। गैर मुल्की अफराद को घबराने की ज़रूरत नहीं। कवानीन
قوانین کا احترام کریں، اپنے فرائض بخوبی انجام دیں، ہر قسم کے ثبوت اپنے پاس رکھیں جو آپ کے حقوق سے متعلقہ ہوں، اور کمپنیوں کو بھاگنے کا موقع نہ دیں اور ان کے خلاف لازمی کیس کریں تاکہ آپ کے جب حقوق ملیں گے تو دوسرے لوگوں کو بھی حوصلہ افزائی ہوگی اور وہ بھی اپنے حق کی بات کر سکتے ہیں۔ سعودی محکمہ ٹریفک کی جانب سے اعلان کر دیا گیا کہ خراب گاڑیاں جو مختلف جگہوں پر کھڑی نظر آتی ہیں، اسے اپنے ریکارڈ سے ختم کرانے کے لیے غیر ملکی افراد کو صرف 1 ماہ کی مہلت دی جا رہی ہے۔ اس کے لحاظ سے جو بھی لوگ ہیں وہ اپنے ریکارڈ سے ان گاڑیوں کو ختم کرائیں۔ اس بارے میں ان سے فی الوقت کوئی فیس یا جرمانے طلب نہیں کیے جائیں گے۔ غیر ملکی افراد کو چاہیے کہ اس مہلت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اگر آپ کے ریکارڈ پر کوئی بھی پرانی گاڑی ایسی جگہ پر کھڑی ہے جو کہ مرمت کے قابل نہیں اور وہ آپ کی پہنچ سے زیادہ ہے کہ آپ اس کے اخراجات برداشت کریں، تو اس کی تمام تر تفصیلات، اس کی نمبر پلیٹ لے کر متعلقہ ادارے جو بھی آپ سے متعلقہ جس علاقے میں آپ رہتے ہیں وہاں کا جو بھی ٹریفک کا آفس ہے وہاں رجوع کیا جائے، کیونکہ محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ اس کے بعد ایسی تمام گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اس مہلت سے فائدہ اٹھائیں۔ جو بھی متعلقہ کاغذات سعودی محکمہ ٹریفک طلب کر رہا ہے نمبر پلیٹ کے ساتھ وہاں جمع کریں تاکہ یہ گاڑیاں آپ کے ریکارڈ سے ختم ہو جائیں۔ یاد رکھیں، کسی بھی غیر ملکی شخص کے اقامے پر اگر گاڑی ریکارڈ پر موجود ہوتی ہے تو اس کا فائنل ایگزٹ لگنے میں دشواری ہوتی ہے، یا یوں کہیں کہ اس کا فائنل ایگزٹ نہیں لگ سکتا۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ سے ایک شخص نے پوچھا کہ وہ خروج عودہ پر گیا تھا، 2 سال 5 ماہ گزرنے کے بعد دوسرے ویزے پر سعودی عرب آیا مگر جدہ ایئرپورٹ سے واپس کر دیا گیا۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ دوبارہ کب آ سکتا ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ سے اس شخص نے یہ جو سوال پوچھا ہے، مجھے اس پر ڈاؤٹ ہے کہ یہ سوال اس نے غلط پوچھا ہے، کیونکہ سعودی عرب کے نئے قوانین کے مطابق کسی بھی غیر ملکی کا ویزا صرف اور صرف اسی وقت لگتا ہے جب وہ سعودی عرب میں یہاں کے قوانین کے لحاظ سے مکمل ویریفیکیشن کرنے کے بعد کلیئر ہوتا ہے۔ اب آن لائن سارا سیٹ اپ ہے، اس کے لحاظ سے وہاں کی ایمبیسی تمام تر کارروائی اسی وقت کرتی ہے، ویزا سٹیمپ کرتی ہے جب یہاں کے معاملات کلیئر دیکھے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، 15-20 سال پہلے جب آئی ٹی کی فیلڈ میں زیادہ ترقی نہیں ہوئی تھی اور آن لائن سیٹ اپ زیادہ نہیں تھا، اس وقت اکثر دیکھنے میں آتا تھا کہ غیر ملکی افراد ویزا لے کر سعودی عرب کے ایئرپورٹ پر آتے اور یہاں سے واپس کر دیے جاتے، مگر نئے قوانین کے تحت اب ویزا اسی وقت سٹیمپ ہوتا ہے جب سعودی عرب میں تمام تر معاملات کلیئر ہوں اور غیر ملکی افراد پر کوئی بھی کسی بھی قسم کا کوئی کیس موجود نہ ہو۔ لہٰذا ایسے افراد جو سعودی عرب سے گئے ہیں، کم سے کم 3 سال ان پر پابندی لگ چکی ہوتی ہے۔ آپ کو کسی بھی ایسے ایجنٹ سے اپنے پیسے ضائع کرنے کی ضرورت نہیں، 3 سال انتظار کریں اور یہ 3 سال آپ کی چھٹی ختم ہونے کے آخری دن سے شروع ہوتے ہیں۔ غیر ملکی افراد کو قوانین کا احترام کرنا چاہیے۔ دوسرے ورک ویزے پر مملکت میں آپ نہیں آ سکتے۔ ہاں، پہلا کفیل آپ کو اگر بلانا چاہے تو 1 سے 2 مہینے کے نوٹس کے لحاظ سے وہ بلا سکتا ہے، اس پر 3 سال کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے اطلاعات شیئر کی گئی ہیں کہ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں گرد و غبار کے طوفان اگلے بدھ سے آنے شروع ہو جائیں گے، جس سے موسم میں کافی زیادہ تبدیلی ہوگی اور آہستہ آہستہ ٹیمپریچر میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا، یعنی گرمیوں کا آغاز شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا کہ یہ گرد و غبار کے طوفان اگلے چند روز تک مسلسل جاری رہ سکتے ہیں، لہٰذا وہ لوگ جو ہائی ویز پر ڈرائیونگ کرتے ہیں یا ایسے افراد جنہیں سانس لینے میں مشکلات پیش آتی ہیں، انہیں ابھی سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ ایسے موسم میں باہر نہ نکلا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔
सऊदी अरब और बहरीन को जोड़ने वाले किंग फहद पुल की इंतज़ामिया ने मुसाफिरों को बैंक कार्ड और मोबाइल के ज़रिए फ़ीस की अदायगी की सहूलत मुहैया कर दी है। अहम तरीन ज़राए से जो इतलात आईं कि सऊदी बैंक कार्ड होल्डर बहरीनी हुकाम और बहरीनी बैंक कार्ड होल्डर सऊदी हुकाम को ATM कार्ड के ज़रिए फ़ीस अदा कर सकेंगे। इससे पहले ये सहूलत मौजूद नहीं थी। इस सहूलत का मकसद अदायगी के निज़ाम को मियारी बनाना, मुसाफिरों को जहमत से बचाना, जदीद टेक्नोलॉजी का फ़रोग और आमदोरफ्त में मुसाफिरों को सहूलत फराहम करना है। 2021 के अदाद-ओ-शुमार के हवाले से गुज़श्ता साल 4.9 मिलियन से ज़्यादा गाड़ियाँ पुल से गुजरीं। एक गाड़ी के गुजरने और कार्रवाई में 20 मिनट लगे। लिहाजा वक्त को बचाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। गैर मुल्की अफराद हों या सऊदी शहरी इस सहूलत से फ़ायदा उठा सकते हैं।